अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। बैरूनी साजिश के बयानिए से मुताल्लिक इमरान खान की एक और ऑडियो लीक सामने आ गई है और फिर आज वफाकी काबीना के इजलास में एक संगीन इंकिशाफ भी सामने आया है। काबीना इजलास के बाद एक एलामिया में बताया गया है कि इजलास में ऑडियो लीक्स के मामले पर तफसीली गौर किया गया और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की तरफ से इस मामले की मुकम्मल तहकीकात करने के फैसले की तायीद की गई। ताहम इस अमर पर शदीद तशवीश का इजहार किया गया कि डिप्लोमेटिक साइफर से मुताल्लिक साबिक वज़ीर आज़म, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू वज़ीर आज़म और दीगर अफराद की सामने आने वाली ऑडियोज़ ने साबिक हुकूमत और वज़ीर आज़म इमरान खान नियाज़ी की मुजरिमाना साजिश में नकाब कर दी है। एक डिप्लोमेटिक साइफर को मनगढ़ंत मुआइनी देकर सियासी मफादात की खातिर कलीदी कौमी मफादात का कत्ल किया गया और फ्रॉड, जालसाजी, फैब्रिकेशन के बाद इसे चोरी कर लिया गया। यह आईनी हल्फ, दीगर मुतालिका कवानीन, ज़ाब्तों और ख़ास तौर पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की संगीन खिलाफ वर्जी है। ये रियासत के खिलाफ नाकाबिले मुआफ़ी जराइम का इर्तकाब है जिसके ज़रिए कलीदी रियासती मफादात और सियासी मफादात को फ़ौक़ियत दी गई। लिहाजा आइन, कानून और ज़ाब्तों के तहत लाजिम है कि इस सारे मामले की बारीक बीनी से छानबीन की जाए और ज़िम्मेदारों का वाज़ेह तयन करके उन्हें कानून के मुताबिक कड़ी सज़ा दी जाए। एलामिया के मुताबिक डिप्लोमेटिक साइफर के मामले पर काबीना की ब्रीफिंग दी गई जिसमें इंकिशाफ हुआ कि मुतालिका डिप्लोमेटिक साइफर की कॉपी वज़ीर आज़म हाउस के रिकॉर्ड से ही गायब है। इजलास को बताया गया कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को भिजवाए जाने वाले इस साइफर की वज़ीर आज़म हाउस में वसूली का रिकॉर्ड में इंदराज मौजूद है, लेकिन इसकी कॉपी रिकॉर्ड में मौजूद नहीं है। कानून के मुताबिक ये कॉपी वज़ीर आज़म हाउस की मिल्कियत होती है। इजलास ने करार दिया कि डिप्लोमेटिक साइफर के रिकॉर्ड से चोरी संगीन मामला है। काबीना ने तफसीली मुशावरत के बाद काबीना की खुसूसी कमेटी तश्कील दी है जो तमाम मुलव्विस किरदारों, साबिक वज़ीर आज़म, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू वज़ीर आज़म और सीनियर वज़रा के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का तयन करेगी। काबीना कमेटी में हुकूमत में शामिल इत्तेहादी जमातों के नुमाइंदों के अलावा वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला और वज़ीर कानून शामिल होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि इस बात को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि एक साबिक वज़ीर आज़म ने अपने खुद गर्ज सियासी मकासद के लिए अपने मुआवनीन के साथ मिलकर एक मामूल के सिफारती साइफर को बदलने की साजिश की, ये जानते हुए कि इससे पाकिस्तान के कौमी मफाद को नुकसान पहुँचेगा। इमरान खान को वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बैठ कर पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने में कोई हिचकिचाहट नहीं थी, मुनाफिकत का कोई चेहरा होता। इससे पहले आज इमरान खान की एक और ऑडियो लीक सामने आई है जिससे एक बार फिर ये साबित हो गया है कि जिस बयानिए को बुनियाद बनाकर इमरान खान ने अपने खिलाफ पहले डिप्टी स्पीकर से तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद करवाई, फिर सदर मुमलिकत से पाकिस्तान की कौमी असम्बली तहलील करवाई, मुंतखब जमहूरी हुकूमत को साजिशी और इम्पोर्टेड करार दिया, लोगों को सड़कों पर आने की कॉल दी, मुसलसल जलसे किए, सोशल मीडिया पर भरपूर मुहिम चलाई, मुखालफिन को चोर, गद्दार, साजिशी और झूठा कहा, मीडिया पर जानिबदार और बिकाऊ होने का इल्ज़ाम लगाया, मुखालिफ सियासतदानों और उनके वोटर्स को मुशरिक तक कह दिया, अदलिया पर मुसलसल दबाव डालते रहे, पाक फौज को न्यूट्रल कहकर तनकीद करते रहे, कभी हैंडलर कहा, कभी जानवर कहा, कभी सहूलतकार कहा, कभी चौकीदार कहकर फौज की गैर जानिबदारी पर सवाल उठाया, आज भी उठाया, कभी मीर जाफ़र और कभी मीर सादिक कह दिया। मुसलसल ये कहते रहे कि ये हक और बातिल की जंग है जिसमें सिर्फ मैं हक पर हूँ, इसलिए फौज मेरा साथ दे। फौज को सियासत में घसीटने की भरपूर कोशिश करते रहे और आखिरत में सवाल होने से डराते रहे, मुखालफिन के हामियों को शिर्क के फतवे देते रहे। ये सब सिर्फ एक ड्रामा और झूठ था। जियो न्यूज़ ने इमरान खान की गुज़िश्ता 113 तकारीर और खिताबात का जायज़ा लिया है जिसमें देखा गया कि उन्होंने कितनी मरतबा साजिश, अमरीकी साजिश, बैरूनी साजिश और मुदाखलत जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए। से पता चला कि इमरान खान की जानिब से साइफर मौसूल होने के बाद से गुज़िश्ता 113 तकारीर में 450 मरतबा लफ्ज़ साजिश का इस्तेमाल किया गया, यानी इमरान खान मुसलसल एक बयानी बना रहे हैं जिसकी बुनियाद झूठ पर है। पहले सुनिए कि आज सामने आने वाली ऑडियो लीक में क्या है और इमरान खान क्या कह रहे हैं। अच्छा शादी, हमने कल मीटिंग करनी, आपने, हम तीनों ने और वो फौरन समझा। उसमें हमने सिर्फ कहना है कि वो जो लेटर है ना उसके चुप करके मिनट्स लिया। नहीं, मैं कह रहा हूँ इसके ये खैर आजम कह रहा हूँ उसके मिनट्स बनाओ नहीं, इससे फोटो स्टेट आप लोग मीटिंग 7 को हो गया। हमने तो अमेरिकन का नाम लेना ही नहीं है किसी सूरत में हम लिखे। सो इस इशू के ऊपर प्लीज किसी के मुंह से मुल्क का नाम ना निकले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। आपके साथ कि किस मुल्क से लेटर आया है, मैं किसी के मुंह से उसका नाम नहीं सुनना चाहता। इसके बाद आप जान के लेटर कह रहे हैं, बिकॉज लेटर नहीं है, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट। वही है ना, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट है, वो लेटर एक ही चीज है, लोगों को ट्रांसक्रिप्ट तो नहीं समझ आनी थी ना। तो आप
एक जलसे में तो ये कहते हैं देखो। यानी 2 ऑडियो लीक से ये वाज़ेह हो रहा है कि बाकायदा एक हिकमत अमली बनाई जा रही है कि साइफर की बुनियाद पर एक मीटिंग करके अपनी मर्जी से उसके मिनट्स बना लेते हैं और उसकी बुनियाद पर बैरूनी साजिश का झूठा बयानिया बनाएंगे। ऑडियो में असद उमर इमरान खान से ये पूछ रहे हैं कि ये ख़त नहीं है, ये तो एक मीटिंग का ट्रांसक्रिप्ट है, मगर इमरान खान कह रहे हैं कि लोगों को तो इसकी समझ नहीं आनी, जलसे में ऐसे ही कहते हैं। मौजूदा ऑडियो लीक में वो बार बार जोर देकर कह रहे हैं कि हमने तो किसी सूरत अमेरिका का नाम लेना ही नहीं है। इस इशू पर प्लीज़ किसी के मुंह से अमेरिका का नाम ना निकले। ये आप सबके लिए बहुत अहम है कि किस मुल्क से ये लेटर आया है। मैं किसी के मुंह से इसका नाम नहीं सुनना चाहता। यानी इमरान खान बार बार अपने करीबी साथियों को तलकीन कर रहे थे कि अमेरिका का नाम किसी सूरत में नहीं लेना है, मगर खुद ही 31 मार्च को कौम से खिताब करते हुए उन्होंने नाम ले दिया। 8 मार्च को या उससे पहले 7 मार्च को हमें एक अमेरिका ने एक बाहर से मुल्क ने, मैं नाम मतलब मेरा कि किसी और बाहर से मुल्क से, हमें एक अमेरिका ने एक बाहर से मुल्क ने, मैं नाम मतलब मेरा कि किसी और बाहर से मुल्क से। दिनों पहले जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक सामने आई थी तो तहरीक इंसाफ हुकूमत पर इल्ज़ाम तराशी कर रही थी, इमरान खान तनकीद कर रहे थे, लेकिन आज इमरान खान ने इस हवाले से न्यूट्रल से सवाल कर दिया है। पेशावर में तलबा से खिताब करते हुए इमरान खान ने चौकीदार और जानवर के अल्फाज आज फिर इस्तेमाल किए और कहा कि आज इस मुल्क के मुहाफिजों से सवाल पूछता हूँ कि अगर डाकू मुल्क को लूट रहे हों तो क्या चौकीदार कह सकता है कि मैं न्यूट्रल हूँ? वज़ीर आज़म हाउस की सिक्योरिटी ब्रीच हुई है, दुश्मनों के पास हसास मालूमात चली गई हैं। अगर ये तुमने करना है तो मुल्क के मफाद की हिफाजत कौन करेगा? जब भी कोई कहे कि मैं गैर सियासी हूँ तो समझ लें कि उसमें और जानवर में कोई फ़र्क नहीं। आज मैं इस मुल्क के जो मुहाफिज हैं, मैं उनसे सवाल पूछता हूँ कि क्या अगर डाकू एक घर को लूट रहे हो तो क्या चौकीदार कह सकता है कि मैं न्यूट्रल हूँ? मैं इनसे ये पूछता हूँ कि अभी जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के जो ऑडियो लीक्स हुई हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की अगर सिक्योरिटी ब्रीच हुई है तो इसका मतलब कि हमारे दुश्मनों के पास हमारा सेंसिटिव इंफॉर्मेशन चला गया है। कौन जिम्मेदार है इसका? कौन जिम्मेदार है? अगर ये तुमने करना है तो ये मुल्क के इंटरेस्ट की हिफाजत कौन करेगा? क्यों एडवर्ड्स कॉलेज बताओ कौन करेगा? आप करोगे? जब भी वो कोई कहे कि मैं गैर सियासी हूं तो ये समझ रहा हूं कि उसमें और जानवर में कोई फर्क नहीं है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ये कह चुके हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इमरान खान से एक बार नहीं कई बार कहा था कि यहाँ होने वाली बातें रिकॉर्ड हो जाती हैं, वज़ीर आज़म हाउस में जदीद टेक्नोलॉजी लगानी चाहिए। ये क्या मामला है? हसन इकबाल साहब आज काबीना के इजलास में भी मौजूद थे हमारे साथ। हसन इकबाल साहब बहुत शुक्रिया। तवील प्रेस रिलीज है जो हमने आवाम के सामने रखी, मगर ये क्या मामला है कि साइफर की कॉपी वज़ीर आज़म हाउस से गायब है? आप लोगों को 4 महीने से ज़्यादा का अरसा हो गया गायब है, तो ये क्या पूरा साइफर गायब है? वज़ीर आज़म के पास था? क्या मामला था? जी शाहजेब, देखिए बहुत ये संगीन मामलात हैं। जैसा कि एक तो ये बात वाज़ेह हो गई है कि इमरान न्याजी साहब ने इस साइफर के ऊपर एक ऐसी कहानी बनाई कि जो मुल्क के मफाद के साथ खेलने के मुतरादिफ थे। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात इन्होंने दाव पे लगा दिए, इसी तरह पाकिस्तान की पूरी सफारतकारी दाव पे लगा दी, और इसके साथ जो सीक्रेट एक एक्ट है पाकिस्तान का जिस पे हम सब हल्फ उठाते हैं कि जो मालूमात हम तक पहुंचेंगी हम उनकी हिफाजत करेंगे, और जो सरकारी दस्तावेजात हैं जो कॉन्फिडेंशियल होती हैं उनकी भी हिफाजत करेंगे। तो ये जो साइफर आई इसकी एक कॉपी वजारत खारजा के लिए थी और एक कॉपी प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस के लिए थी, लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की कॉपी है वो वहां पे वसूल करने की रसीद तो है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के रिकॉर्ड से वो कॉपी गायब है। और ये एक बड़ा संगीन जुर्म है। आपको पता है कि ये इतना संगीन जुर्म है कि हाल ही में FBI ने सदर ट्रंप के घर की भी तलाशी ली और वहां पे रेड किया था, क्योंकि उनके खिलाफ यही शिकायत थी कि कुछ अहम दस्तावेजात वो अपने साथ ले गए थे। तो अब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से भी ये अहम दस्तावेज गायब है जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के रिकॉर्ड में होनी चाहिए थी। ये इस बात का सबूत है कि किस तरह गैर जिम्मेदारी के साथ और रियासती मफादात के साथ इमरान न्याजी साहब मुसलसल खेलते रहे। सब यानी आप ये कह रहे हैं कि साइफर अपनी जगह पर मौजूद है, वजारत खारजा के रिकॉर्ड में मौजूद है, मगर जो कॉपी वज़ीर आज़म इमरान खान के होते हुए उन्हें भिजवाई गई थी वो गायब है।
جی بالکل، جو وزارت خارجہ میں سائفر آئی تھی وہ وہاں پر ہے، لیکن اس سائفر کی جو کاپی پرائم منسٹر کے لیے تھی وہ وہاں سے غائب ہے۔ مگر یہ آپ کو اتنے کوئی 4-5 مہینے بعد کیوں پتا چلا ہے؟ یہ سائفر تو سب سے بڑا ایشو تھا جب آپ لوگ حکومت میں آئے ہیں، اس کے بعد نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ بھی ہوئی ہے، سارے معاملات ہوئے، یہ اتنی دیر سے جا کے آپ کو کیسے پتا چلا ہے کہ وہ غائب ہے؟ دیکھیے یہ ساری چیزیں تو اب آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہیں کہ جب ان چیزوں کی ضرورت محسوس ہوئی ہے، اور ان کا ریکارڈ چونکہ یہ ہر کوئی نہیں دیکھ سکتا، اس کے بہت سخت پروٹوکولز ہیں، اور جس کے لیے یہ مجاز ہے وہی شخص اس کو دیکھ سکتا ہے، اور جو دستاویز فار دا آئیز آف پرائم منسٹر ہو اسے پرائم منسٹر آفس کا کوئی اہلکار بھی نہیں دیکھ سکتا، اور وہ سیل بند آتی ہے وزیر اعظم کے لیے۔ تو یہ جو ہماری معلومات ہیں اس کے مطابق جو سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے وزیر اعظم عمران نیازی صاحب کو دی تھی، لیکن اس کے بعد اس کا کوئی ٹریس نہیں ہے، اس کو ریکارڈ سے غائب پایا گیا ہے، اور غالباً عمران خان صاحب یا تو اپنے ساتھ لے گئے ہیں یا انہوں نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے، یہ جب تحقیقات ہوں گی تو پتہ چلے گا۔ مگر یہ بات کیسے یقینی ہے کہ یہ انہی کے دور میں غائب ہوئی تھی، ابھی گزشتہ 4-5 مہینے میں نہیں غائب ہوئی؟ دیکھیے یہ جو ٹریل ہے اس سائفر کی وزارت خارجہ سے پرائم منسٹر آفس تک تو موجود ہے، اور پرائم منسٹر ہاؤس میں اس کو وصول کیا گیا ہے، اور سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر کے پاس تھی، اور جو سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر ہیں ان کا موقف جو سننے میں آیا وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ پرائم منسٹر کو دے دی تھی، لہٰذا عمران نیازی صاحب نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے، اس کو اپنے ساتھ لے گئے ہیں، تو وہ بھی ایک جرم ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بھی کہا کہ صدر ٹرمپ کے گھر پہ ایف بی آئی نے اس بنیاد پہ ریڈ کیا تھا کہ وہ وائٹ ہاؤس سے کچھ اہم دستاویزات اپنے ساتھ لے گئے تھے، تو اگر یہ عمران نیازی صاحب اپنے ساتھ لے گئے ہیں وہ بھی ایک انہوں نے قومی جرم کیا ہے، اور اگر اس کو کہیں ضائع کر دیا ہے یا چھپا دیا ہے تو وہ بھی ایک جرم کیا ہے، چونکہ قومی دستاویزات، حساس دستاویزات، کانفیڈنشل دستاویزات کے لیے پروٹوکولز ہیں، اگر آپ ان کو وائلیٹ کرتے ہیں تو پھر آپ قانون کے لیے اپنے آپ کو مواخذے کے لیے تیار ہونا پڑتا ہے۔ صاحب یہ آپ نے کوئی دوسری دفعہ ٹرمپ کا حوالہ دیا ہے، ایف بی آئی کے گھر پر، ایف بی آئی کا ان کے گھر پہ چھاپے کا حوالہ دیا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت تیاری کر رہی ہے بنی گالہ میں چھاپا مارنے کے لیے، اور اس کو اب اس وجہ کو استعمال کرے گی، اور ظاہر بہت سخت زبان ہے آج جو کابینہ کی پریس ریلیز ہے اس میں کہ جو کچھ ہوا ہے، اور آپ بار بار حوالہ دے رہے ہیں کہ حکومت تیاری کر رہی ہے اس کام کی۔ دیکھیے میں نے تو آپ کو اس معاملے کی سنگینی کے لیے بتایا کہ یہ ایک اتنا سنگین جرم ہے کہ امریکہ جیسے ملک میں ایف بی آئی نے سابق صدر ٹرمپ کے رہائش گاہ پر ریڈ کیا تاکہ وہ ان دستاویزات کو ریکور کر سکیں۔ یہ ایک بہت سنگین جرم سمجھا جاتا ہے دنیا کے اندر کہ آپ ریاست کے حساس دستاویزات کو چرا کر لے جائیں، تو اس لیے عمران خان صاحب نے نہ صرف یہ کہ ایک جھوٹ بولا، اس کو گھڑا، اس کو فیبریکیٹ کیا، بددیانتی کے ساتھ ایک کہانی بنائی، اور اپنے لوگوں کے ساتھ مل کر ایک ایسی سازش بنائی کہ جس نے پاکستان کے ریاستی مفادات کو، پاکستان کی خارجہ پالیسی کو داؤ پر لگا دیا۔ اس سے زیادہ بھیانک کھیل کوئی کسی ملک کے مفاد کے ساتھ، ریاست کے ساتھ نہیں کھیل سکتا، اور اس کی پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسی نظیر موجود نہیں ہے کسی نے اتنی اپنی سیاست کی خاطر ریاست کو نقصان پہنچایا ہو۔ ایسا مگر اب اس سب میں یہ تو نظر آ رہا ہے نا کہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا کیسے؟ آج عمران خان صاحب نے تو جو نیوٹرلز ہیں، جو ادارے ہیں، ان پر سوال اٹھایا ہے کہ دنیا کے پاس پاکستان کا جو وزیر اعظم کی کمیونیکیشن ہے، جو حساس معلومات ہیں وہ چلی گئی ہیں۔ ظاہر ہے جب تک ان کی آڈیو نہیں آئی تھی وہ بڑی شدید تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، مگر اب تو اداروں پر بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں، پہلے شہباز شریف صاحب پر تنقید کر رہے تھے، تو ان کی ذمہ داری آپ بھی نہیں سمجھتے کہ تھی کہ یہ معلومات کیسے لیک ہو گئی ہیں؟ دیکھیے اس کے لیے تو آپ کو معلوم ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے اعلیٰ سطحی تحقیقاتی کمیٹی بنائی ہے، اور وہ اس معاملے کی تہہ تک پہنچے گی، لیکن یہ جو صورتحال ہے یہ تو ہمیں ورثے میں ملی ہے، اور یہ جو بھی کوئی لیکیج تھی یا جو بھی کوئی اس میں معاملہ تھا وہ عمران خان صاحب کے زمانے سے ہی تھا کہ جو کوئی ریکارڈ کر رہا تھا یا جو بھی اس کے معاملے کو معلومات حاصل کر رہا تھا، اور یہ اب ہم نے اس کے لیے جو فل پروف ایک سیکیورٹی کے پروٹوکولز بنائے ہیں، اور اس بات کو یقینی بنایا کہ آئندہ کسی کو ایسی کوئی نہ حرکت کر سکے۔ البتہ جیسے میں نے کہا کہ یہ پچھلی حکومت کے دور سے سلسلہ چلا ہوا تھا، اور یہ نہایت افسوسناک ہے، اور اس کے لیے
اعلیٰ سطحی تحقیقات ہو رہی ہیں, کون اس میں ملوث ہے, جو بھی اس میں ملوث نکلے گا اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. یہ بات کیا عمران خان صاحب سے یقیناً ہمارے لیے ایک سکھ کی ہوئی ہے. کیا عمران خان صاحب سے انویسٹیگیشن ہوگی, یہ کوئی فیصلہ ہوا ہے کابینہ؟ جی یقیناً آج اس معاملے میں یہ بات ہوئی ہے کہ وزارت داخلہ کو کہا جائے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کے لیے اعلیٰ سطح پر جو ہمارے ادارے ہیں, جو ایپیکس ادارے ہیں, جو انٹیلیجنس کے ہیں, جو سیکیورٹی کے ہیں, ان سے کہا جائے کہ وہ اس کی تحقیقات کو آگے بڑھائیں, کیونکہ یہ ایک بہت ہی سنگین معاملہ ہے. دیکھیے جو آڈیو لیک ہے وہ تو علیحدہ بات ہے, لیکن جب دنیا کو یہ پتہ لگے گا کہ اس ملک کا وزیر اعظم کس طرح کہانیاں گھڑتا ہے اور کس طرح مصنوعی سازش کو کریٹ کر کے اپنے ملک کے مفاد کو داؤ پہ لگا دیتا ہے, وہ کیا سوچیں گے. اور پھر جس طرح سائفر کا انہوں نے مذاق بنایا, اس کے بعد اب پاکستان کا کون سا سفیر ہے کہ جو اپنے فری مائنڈ کے ساتھ کوئی اپنا اوپینین لکھے گا. اب تو لوگ ایک جس طرح پریس ریلیز لکھتے ہیں اس طرح کے سائفر لکھیں گے, اور ہمارے پاس ہمارے اپنے سفارتکاروں کے جو آزادانہ تجزیے آتے تھے اس کے لیے بڑی رکاوٹ کھڑی کر دی ہے عمران خان صاحب نے اس سائفر کو اپنی سیاست کی نظر بنا. مگر خان صاحب نے پھر اندیا دیا ہے کہ وہ اسلام آباد آئیں گے, اور انہوں نے کہا کہ کال دوں گا, تیاری رہے. پھر فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا جس میں لکھا ہوا ہے 7 دن 7 days. تو 7 دن کے اندر اگر وہ اعلان کر دیتے ہیں تو کابینہ میں اس حوالے سے پھر ہوا, ایک طرف آپ تحقیقات کی بات کر رہے ہیں, ہائی پاورڈ کمیٹی کی بات کر رہے ہیں, دوسری طرف وہ اسلام آباد آنے کا اعلان کر رہے ہیں. دیکھیے جو عمران خان صاحب حقیقی آزادی کی تھیوری انہوں نے کھڑی تھی, وہ تو اب وہ ساری تھیوری جو ہے ٹائم فش ہو گئی ہے. وہ تو سارا جو ان کا ایک سلسلہ تھا اس کا گراؤنڈ زیرو پہ آ گرا ہے. لوگوں کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ سب جھوٹ کی کہانی تھی, ایک افسانہ تھا, ایک الف لیلا کی کہانی تھی, جو کسی ان کے پی آر فرم نے ان کو حقیقی آزادی کا ایک نعرہ بنا کے دیا تھا, تو اپنی سیاست کے لیے انہوں نے اس کا استعمال کیا. امپورٹڈ حکومت کا جو اتنا لوگوں کو انہوں نے زہر گھولا لوگوں کے دماغوں میں, وہ سارا بھی لگتا ہے کسی ان کی پی آر فرم نے ان کو نکال کر دیا تھا, اور انہوں نے یہ سارا ایک ملک کے اندر طوفان برپا کیا. اور اگر پی ٹی آئی کے اندر کوئی بھی سینسیبل آدمی ہے تو جو شواہد آ گئے ہیں اس کے بعد اس کو کوشچن کرنا چاہیے کہ وہ عمران خان یا پی ٹی آئی کو کیوں سپورٹ کر رہا ہے. اور اگر اب بھی کوئی پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو سپورٹ کرتا ہے تو اس کو آپ ایک کلٹ فالوئنگ کہہ سکتے ہیں, بلائنڈ فالوئنگ کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ ایک ریشنل تھنکنگ کے ساتھ کوئی شخص اس ایویڈنس کے آنے کے بعد عمران خان کو اس ملک کے اندر لیڈر ماننے کے لیے اگر کوئی تیار ہے تو مجھے اس کے اوپر, اس کی صلاحیت کے اوپر, اس کی سوچ کے اوپر بڑا سوالیہ نشان ہے. بہت شکریہ یاسین اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. تو پتہ چل جائے گا جو خان صاحب کے آنے والے جلسے ہیں یا جو ان کا احتجاج ہے کہ ان کے فالوورز کس حد تک حکومت جو تنقید کر رہی ہے یا جو آڈیو لیکس ہیں اس کو بائی کر رہے ہیں یا خان صاحب کے نیریٹو کو بائی کر رہے ہیں. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں اور ہم پر بات کریں. وزیر مملکت برائے خارجہ ہنا ربانی کھر صاحبہ موجود. کھر صاحبہ بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. کھر صاحبہ آپ جو پوری کنٹروورسی تھی جب آپ نے عہدہ سنبھالا, آپ ہمارے پروگرام میں آئی اور آپ نے کہا آپ نے بھی سائفر دیکھا ہے, اور خود جو سفیر تھے انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ ڈیمارچ کرنا چاہیے مگر اس کو ڈیلے کیا گیا. مگر اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی جو سائفر ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس کے ریکارڈ سے مسنگ ہے سائفر کی کاپی. یہ کس طریقے سے سائفر آتا ہے, کون سی کاپی مسنگ ایگزیکٹلی؟ دیکھیں اس کے بارے میں پوری انہوں نے سارا ریکارڈ چیک ہو چکا ہے, اینڈ آئی تھنک دا کریکٹ پوزیشن ہے کہ وہ ریسیو ہوا, اینڈ جن کو جانا تھا, بیکاز یہ آبویسلی پرائم منسٹر کو ڈائریکٹلی کوئی بھی چیز نہیں جاتی, ان کے پی ایس کے تھرو, پی ایس پی ایم کے تھرو جاتی ہے. انہوں نے ریسیو کر لی, اور پھر انہوں نے, اب آئی کانٹ گو آن ریکارڈ ٹو سے کہ جی انہوں نے کیا کیا, وہ تو آئی تھنک ان کے ساتھ جب انویسٹیگیشن ہوگی یا جو بھی ہوگا وہ اس پہ بتائیں گے. بٹ اٹ واز سینٹ فرام دا فارن آفس, ریسیوڈ بائی دیم اینڈ ارجنٹلی سینٹ فرام دا فارن آفس. بٹ شاید آئی تھنک واٹ از انٹرسٹنگ از کہ آپ کو یاد ہے ہم نے جو پہلے بات کی تھی, ہم اس وقت بھی ایگزیکٹلی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی ایک انہونی بات نہیں ہے, بٹ اس کو پلے کیا گیا ہے, اور ہم نے پلے کا انہوں نے کھیل کہہ دیا. انہوں نے خود اس چیز کو, اب اسٹیٹ جو چیز لیک ہوئی ہے پتہ چلتا ہے کہ ہم اسے کھیلیں گے. اینڈ آپ نے صرف اس کے ساتھ نہیں کھیلا, آپ نے ایک سائفر کے ساتھ نہیں کھیلا, آپ نے ملک کی ابیلٹی ٹو کنڈکٹ ڈپلومیسی افیکٹولی اینڈ ریسپانسبلی کے ساتھ کھیلا ہے. آج آپ نے اس سے کہا رکھ دیا کہ آپ کے جو سفیر ہیں مختلف دنیا میں, وہ کوئی بھی ٹیلی گرام بھیجتے ہوئے ڈرتے ہیں. ان سے جب ہم کچھ پوچھتے ہیں کہ آپ بتائیں, وہ یس اور نو کرتے ہوئے ڈرتے ہیں.
बिकॉज उनको पता है कि टेलीग्राम अब एक गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट ऐसा बन गया है जो कि कभी भी उनके खिलाफ एक्सप्लॉइट हो सकता है। ये आप खुद ज़ाती तौर पर आप बता रही हैं, आपके तजर्बे की बुनियाद पर, कि जब आप आई हैं तो सफ़ीर इस वक्त डर रहे हैं ये काम करते हुए, साइफर्स भेजते हुए, मालूमात भेजते हुए? मैं जिस दिन जब मैं आई थी, और जब मैं नहीं भी आई थी, जब मैंने ये साइफर नहीं भी देखा हुआ था, तो आपको याद होगा मैं बार बार ये कह रही थी कि इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग कभी कभी लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है, दिस इज नॉर्मल, और इसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। अब इसको आप एक्सप्लॉइट कह दें, खेल कह दें, प्ले कह दें, लेकिन कभी पाकिस्तान की हिस्ट्री में कोई ऐसे लोगों ने जिन्होंने रिस्पॉन्सिबल ओहदों में ओथ लिया हो मुल्क को प्रोटेक्ट करने का और मुल्क की सालमियत को प्रोटेक्ट करने का, दिस इज अनप्रेसिडेंटेड। इस हद तक इस मुल्क के साथ किसी ने नहीं खेला। और तरीके साहब ये भी कह रही है कि फिर जो सफ़ीर हैं उनसे कहलवा दें, अगर इमरान खान झूठ बोल रहे हैं कि असद मजीद खान साहब के हवाले से उनका वर्जन आ सकता है, उन्होंने एनएससी में तो दिया। व्हाट इज द वर्जन दैट यू वांट? आई जस्ट डोंट अंडरस्टैंड दिस। आप प्रोफेशनल्स को घसीटना चाहते हैं गंद में, जो कि एक पॉलिटिशियन ने बनाया है। एक पॉलिटिशियन की आवाज आ गई है अपने सारे लोगों से कहते हुए कि ये खेलेंगे हम इसके साथ, और आप एक्सप्लॉइट करेंगे कि जी फॉरेन सेक्रेटरी को तुम बढ़ा लेना, उसको बिठा देना। आप प्रोफेशनल्स को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, आप उनकी कारकर्दगी को, आप उनके, आई फील सॉरी फॉर दिस, आई फील सॉरी फॉर दिस कंट्री, कि जहाँ पे आप प्रोफेशनल्स की प्रोफेशनलिज्म को ड्रैग कर, और फिर आप कह रहे हैं कि कचहरे में अब उनको खिलाएंगे। हमने इस पे एनएससी की कमेटी मीटिंग्स कर चुके हैं, और वहां पे भी हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल क्लियर था कि दिस हैज बीन एक्सप्लॉइटेड, और वहां पे तमाम लोगों ने इसको इन्वेस्टिगेट कर लिया, देख लिया। अब व्हाट आर वी वेटिंग फॉर? जब ये भी पता चल जाता है कि जी लीक्स आ जाती हैं वहां, वो कह रहे हैं अब इसको हम खेलेंगे, तो इसके बाद आप किस चीज को, आप सफीर साहब को किस चीज पे खटेरा करना चाह रहे हैं? इस चीज पे कि उन्होंने अपना प्रोफेशनलिज्म किया और जो उनको कहा गया उन्होंने आगे रिले किया, जो कि उनकी जॉब है। दिस इज हाउ इट इज। यानी कि एज ऑफ नाउ जो आज काबीना में भी मीटिंग हुई है, एज ऑफ नाउ जो फॉरेन ऑफिस है उसमें रिकॉर्ड पूरा मौजूद है, साइफर मौजूद है, वजीर आजम हाउस को जो कॉपी भेजी गई थी वो मिसिंग है, ये पोजीशन है। देखें, दैट इज फॉर अस टू आस्क दैट प्राइम मिनिस्टर एंड हिज स्टाफ। वो चीज फॉरेन ऑफिस से प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में रिसीव हुई, उसका रिकॉर्ड है कि वो रिसीव हो गई, उस चीज का रिकॉर्ड मौजूद है कि वो रिसीव हो गई, और वो जो वो उनको बताया गया, आई डोंट वांट टू गो इनटू द डिटेल्स, बट उस पर कोई शक नहीं है कि वो रिसीव हुई। उसके बाद अगर कोई किसी चीज के साथ खेलना चाहता है तो वो शायद उसको घुमा भी सकता। आई एम नॉट इवन गोइंग इनटू दैट, मैं कंजेक्चर नहीं कर रही, बट वो तो एक चीज मिसिंग हो गई, नहीं हुई, उन्होंने फेंक दी, उन्होंने इररिस्पॉन्सिबली ट्रीट की, that is another matter. You have to take these documents very seriously, but that's another matter. But मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि जो चीज हम बार बार कहते रहे कि ये खेला जा रहा है, ये खेला जा रहा है, जिसमें इस मुल्क के कितने घंटे, कितनी हमारी एनएससी की मीटिंग, कितना एक पूरी कौम को आपने इस चक्कर में डाला हुआ है, जब हमारे पास बहुत सारे इस वक्त खतरात भी हैं, चैलेंजेस भी हैं, अपॉर्चुनिटीज भी हैं। इस वक्त पाकिस्तान के पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं डिप्लोमेटिक फ्रंट पे, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज। माशाल्लाह आपने देखा न्यूयॉर्क में, वाशिंगटन डीसी में, यूरोपियन ममालिक में इस वक्त आपको ओपनिंग्स मिल रही हैं, क्योंकि उनको नजर आ रहा है एक रिस्पॉन्सिबल डिस्पेंसेशन आई हुई है। और क्या हम उस ओपनिंग को, जो कि फॉर पीपल ऑफ पाकिस्तान ट्रांसलेट हो सकती है, हम इस खिलौने खेल में वेस्ट कर देंगे? And we will all make peace with it. वो खर्चा में फिर ये बताएगा कि ज़ाहिर बहुत अहम मुलाकातें भी हुई, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की भी, वज़ीर आज़म की भी, कुछ उम्मीदें भी हैं कि पाकिस्तान को डेट रिलीफ की मद में कुछ हो जाए आगे मामला, ताकि पाकिस्तान के जो इस वक्त फिस्कल मसाइल हैं वो भी निमट सकें, एक्सटर्नल मसाइल से भी निमट सकें। कितनी उम्मीद है कि ये हो पाएगा? Let me be categorical about it. पाकिस्तान को हमेशा सिखाया गया, बताया गया कि आपको एड मिलेगी, रिलीफ मिलेगा, डेट राइट ऑफ होगा तो आप अच्छा चलेंगे। ये तो हमारी 70 साल की स्टोरी है। इस वक्त हमें सिर्फ उसको इस प्रिज्म से नहीं देखना, अपने सक्सेस को हमें इस प्रिज्म से देखना है कि हम बिल्ड बैक बेटर, मोर रिस्पॉन्सिबली विद असिस्टेंस, नॉट विद असिस्टेंस बट विद द पार्टनरशिप ऑफ आवर फॉरेन पार्टनर्स, और पाकिस्तान के अपने लोगों के साथ, और प्राइवेट के सेक्टर के साथ, और ODA जिसको ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस कहते हैं, उन सबका कॉम्बिनेशन करके क्या पाकिस्तान एक ऐसा ठोस प्लान लेके आ सकेगा जिसमें क्लाइमेट रेजिलियंस होगी, जिसमें अडेप्टेशन होगी, जो ग्रीन बिल्ड बैक बेटर होगा, जो उनके साथ अलाइन करेगा। तो एक इंटरनेशनल प्रायोरिटीज हैं, वो सही हो गलत हो, उनके साथ अलाइन करके आप सही हो गलत हो का मेरा मतलब है कि जो एक अडेप्टेशन पे, रेजिलियंस पे इस वक्त विंडोज ओपन है, अगर हम उस पर अपने आप को कायम कर लेते हैं तो पाकिस्तान के लिए इंशाल्लाह बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज खुल सकती हैं। लेकिन स्टेबिलिटी एक मुल्क में होना, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एक मुल्क में होना, वो किसी के खेल के लिए क्या इंसान का, एक इंसान पाकिस्तान से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया?
So it's ironic to me کہ ہم سب کچھ سامنے آتے ہوئے, سب کچھ اپنے کانوں سے سن کے ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ سفیر کو کٹہرے میں کھڑا کریں کیونکہ وہ اپنی جاب کرا تھا, اور ان کو کٹہرے میں نہ کھڑا کریں جنہوں نے ایک عام گورنمنٹ بزنس کو کھیل بنا دیا. بہت شکریہ. اینا ربانی کھر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. تحریک انصاف کا یہ مطالبہ کہ سفیر سے کہلوا دیں, اس کا بڑا کیٹیگوریکل جواب دے رہی تھیں. ایک اور حساس معاملہ ہے, اس پر بھرپور پروپیگنڈا کیا گیا ہے, لوگوں کی جانوں کو خطرے میں ڈالا گیا ہے. آپ کے سامنے رکھیں گے ایک بریک کے بعد. ملک میں گزشتہ کچھ عرصے سے جھوٹ پر مبنی اور حقائق سے منافی مہم چلا کر ملک کی ایک کمیونٹی, ایک پہلے سے پسے ہوئے طبقے کو سماجی اور سیاسی طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے. ایک ایسا قانون جس کا مقصد اس کمیونٹی کو, اس برادری کو تحفظ اور حقوق فراہم کرنا تھا, اس قانون کو توڑ مروڑ کر اس قانون کے خلاف ہی نفرت انگیز مہم چلائی جا رہی ہے. ایک منظم پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. ہم بات کر رہے ہیں ٹرانسجینڈر افراد کے حقوق کے تحفظ کے لیے بنائے گئے قانون ٹرانسجینڈر پرسنز پروٹیکشن آف رائٹس ایکٹ 2018 کی, جو مئی 2018 میں پارلیمنٹ سے منظور ہوا. اور اس قانون میں خواجہ سرا مخنث ٹرانسجینڈر افراد کی نہ صرف جدید سائنسی اور قانونی اعتبار سے ڈیفینیشن یعنی تعریف یا تشریح کی گئی, بلکہ ٹرانسجینڈر افراد کے ان بنیادی حقوق کا تعین بھی کیا گیا جنہیں برطانوی دور میں کرمنل ٹرائبز ایکٹ 1871 کے ذریعے مسخ کر دیا گیا تھا. اس قانون کے آنے سے پہلے ٹرانسجینڈر افراد کو معاشرے میں برابر کے حقوق حاصل تھے. وہ درباروں اور مغلیہ سلطنت کے اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے, لیکن کرمنل ٹرائبز ایکٹ کے آنے کے بعد ٹرانسجینڈر افراد سے ان کے تمام حقوق چھینتے ہوئے ان کے وجود کو ہی ایک جرم بنا دیا گیا. لیکن اس صدیوں پرانے قانون اور اس سے جڑی سوچ کو تبدیل کرتے ہوئے پاکستان میں مئی 2018 میں ایک قانون بنایا گیا جس کو تمام سیاسی جماعتوں نون لیگ, پی ٹی آئی, ایم کیو ایم, پیپلز پارٹی اور جے یو آئی ایف سمیت تمام متعلقہ ماہرین, وکلاء اور ڈاکٹرز نے 1.5 سال کی مشاورت کے بعد بنایا تھا, جس میں نہ صرف ملک کی تاریخ میں پہلی بار ٹرانسجینڈر افراد کو یہ حق دیا گیا کہ وہ اپنے آپ کو نادرا اور دیگر حکومتی اداروں کے ساتھ رجسٹر کروا سکیں اور ایک عام شہری کی طرح بنیادی حقوق کا دعویٰ کر سکیں, بلکہ اس قانون کو پاس کر کے پاکستان ان ممالک کی فہرست میں شامل ہوا جہاں ٹرانسجینڈر افراد کو باقاعدہ قانونی شناخت اور حقوق دیے گئے. اس کے علاوہ اس قانون میں ٹرانسجینڈر افراد کو وراثت میں حق, ملازمتوں اور تعلیم کے مواقع فراہم کرنے کی بات کی گئی. اس قانون کی نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں پذیرائی بھی ہوئی. پاکستان ان اسلامی ممالک میں بھی سر فہرست ہے جنہوں نے ٹرانسجینڈر افراد کے وجود کو تسلیم کیا. حتیٰ کہ اسلامی جمہوریہ ایران میں تو آیت اللہ خمینی کے 1987 کے ایک ٹرانسجینڈر شخص کو دیے گئے فتوے کے تحت ٹرانسجینڈر افراد کو سرکاری طور پر جنسی تصحیح کے حوالے سے طبی سہولیات بھی مہیا کی جاتی ہیں. لیکن حال ہی میں پاکستان میں پارلیمنٹ سے منظور شدہ اس قانون کے خلاف ایک جھوٹا, نفرت انگیز اور حقائق سے منافی بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ اس قانون کے ذریعے حکومت ہم جنس پرستی کو قانونی حیثیت دے رہی ہے اور اس قانون کے ذریعے ملک میں ہم جنس پرستی فروغ پا رہی ہے. مرد اپنی جنس تبدیل کر کے عورت بن رہے ہیں یا پھر عورت اپنی جنس تبدیل کر کے مرد بن رہی ہے, اور پھر مرد مرد سے یا پھر عورت عورت سے شادی کر لے گا. اس لیے اس کو روکنے کے لیے ایک میڈیکل بورڈ بنایا جائے جو یہ تشخیص کرے کہ آیا شناختی کارڈ پر اپنی صنف تبدیل کروانے والا شخص ٹرانسجینڈر ہے یا نہیں. اب یہاں تنازعہ یہ ہے کہ یہ بل ٹرانسجینڈر افراد کو خود اپنی صنفی شناخت کا حق دیتا ہے, جبکہ اس کے اعتراض میں یہ نکتہ اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ اختیار کسی بھی شخص کے اپنے پاس نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ایک 5 رکنی میڈیکل بورڈ کے پاس ہونا چاہیے جو یہ تعین کرے گا کہ آیا وہ شخص ٹرانسجینڈر ہے یا نہیں. لیکن یہ پوری بات ہی من گھڑت پروپیگنڈا ہے, اور ہم آپ کو وضاحت کے ساتھ بتا دیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ سب حقائق کے منافی باتیں ہیں, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اس قانون کے تحت مرد اپنی صنف تبدیل کروا کر عورت نہیں بن سکتا, اسی طرح عورت اپنی صنف تبدیل کر کے مرد نہیں بن سکتی, بلکہ قانون کے مطابق مرد ہو یا عورت اگر وہ اپنی صنف تبدیل کروانا چاہتا ہے تو وہ صرف ٹرانسجینڈر میں تبدیل ہو سکتی ہے, اور وہ نہ کسی مرد کے ساتھ شادی کر سکتا ہے اور نہ کسی عورت کے ساتھ شادی کر سکتا ہے. یعنی ہم جنس پرستی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور جہاں تک بات ہے میڈیکل بورڈ کی, تو ایک ایسا ملک جہاں بنیادی صحت کی سہولیات ویسے ہی ایک خواب ہے, صرف ہسپتالوں کی کمی نہیں ہے بلکہ ڈاکٹروں اور ماہر نفسیات کا بھی فقدان ہے, وہاں ہر ضلع میں دور دراز کے علاقوں میں ایک 5 رکنی میڈیکل بورڈ کیسے قائم کیا جا سکتا ہے جو یہ تعین کرے کہ آیا اس شخص کو ٹرانسجینڈر ہونے کا حق بھی حاصل ہے یا نہیں. اور جہاں پہلے ہی ٹرانسجینڈر افراد ایک عام شہری کی طرح زندگی نہیں گزار سکتے, آئے دن سڑکوں پر, دکانوں پر, تفریحی مقامات پر, تھانوں میں, بازاروں میں صرف اپنی صنف کی بنیاد پر ہراساں کیے جاتے ہیں, ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے, ہر روز ان کی عزت نفس کو مجروح کیا جاتا ہے. اب ان پر یہ قدغن لگائی جا رہی ہے کہ وہ اپنی شناخت کو تسلیم کروانے اور اپنے حقوق کا مطالبہ کرنے کے لیے پہلے ایک 5 رکنی میڈیکل بورڈ سے اجازت نامہ لیں, پھر انہیں ان کے جائز حقوق دیے جائیں گے. یہ نہ صرف بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے بلکہ ان کو رائٹ ٹو پرائیویسی کے حق سے بھی محروم کرتا ہے. 2018 میں
पास होने वाले इस बिल में ना सिर्फ पहली बार बाकायदा तौर पर ट्रांसजेंडर पर्सन्स की जामे तारीफ की गई, बल्कि उन्हें यह हक भी दिया गया कि वो अपनी सिनफी शनाख्त के मुताबिक यानी बतौर ट्रांसजेंडर जाना और पहचाना जाए। वो नादरा के जरिए अपने शनाख्ती कार्ड में अपने आप को अपनी सिनफी शनाख्त के मुताबिक रजिस्टर करवा सके, 18 साल की उम्र को पहुंचने के बाद नादरा के जरिए अपना शनाख्ती कार्ड बनवा सके, अपने ड्राइविंग लाइसेंस और पासपोर्ट में अपनी सिनफी शनाख्त के मुताबिक अपने आप को रजिस्टर करवा सके। जबकि इस बिल के तहत एक ट्रांसजेंडर पर्सन को यह हक भी दिया गया कि वो अपने पहले से ही जारी किए गए शनाख्ती कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस और पासपोर्ट पर दर्ज अपनी सिनफी शनाख्त को दुरुस्त करवाकर बतौर ख्वाजा सरा लिखवा सके। जबकि कानून और इसके रूल्स में शादी ब्याह से मुताल्लिक कोई शिक ही मौजूद नहीं है, और ना ही इस कानून और नादरा की पॉलिसियों के तहत कोई मर्द अपने आप को औरत और कोई औरत अपने आप को मर्द करार दे सकते हैं। लेकिन फिर भी इस कानून के खिलाफ इस वक्त सोशल मीडिया पर मन घड़त डेटा शेयर करते हुए नफरत अंगेज मुहिम चलाई जा रही है। इस हवाले से सोशल मीडिया पर एक टेबल शेयर किया जा रहा है जिसके मुताबिक जुलाई 2018 यानी इस बिल के पास होने के बाद से लेकर जून 2021 तक यानी एक साल में 28,000 से ज़ायद अफराद नादरा के जरिए अपना जिन्स मर्द से औरत या औरत से मर्द तब्दील करवा चुके हैं। लेकिन जब हमने इस हवाले से नादरा के तर्जुमान फाइक अली चाचर से बात की तो उन्होंने बताया कि ये तब्दीली किसी की सर्जरी के जरिए कराई गई तब्दीली नहीं है, बल्कि सिर्फ डेटा में की गई गलती की तसहीह है। तर्जुमान नादरा ने हमें बताया कि बाज़ लोगों के शनाख्ती कार्ड बनवाते हुए डेटा एंट्री में गलती हो जाती है, जिसको बाद में तब्दील कर दिया जाता है, जबकि ये 28,000 का फिगर जिन्स की तब्दीली नहीं बल्कि सिर्फ एक क्लरिकल गलती की तसहीह है। तर्जुमान नादरा ने हमें बताया कि अब तक सिर्फ 14 अफराद ने नादरा के जरिए अपनी सिन्फ तब्दील करवाई है। तर्जुमान नादरा के मुताबिक सिन्फ की तब्दीली के लिए सरकारी अस्पताल के मेडिकल बोर्ड का सर्टिफिकेट दरकार होता है, और जब नादरा को ऐसी कोई दरख्वास्त मौसूल होती है तो नादरा खुद भी इस मेडिकल बोर्ड से सर्टिफिकेट को वेरीफाई करवाता है। दूसरी जानिब ट्रांसजेंडर एक्ट के बाद सिर्फ 2,978 अफराद ने खुद को बतौर ख्वाजा सरा रजिस्टर करवाया है। उन्होंने हमें बताया कि नादरा के रिकॉर्ड में जिन्स की 5 कैटेगरीज हैं, जिनमें मर्द, औरत, ख्वाजा सरा मर्द, ख्वाजा सरा औरत और खुनसा की कैटेगरी है। लेकिन क्योंकि शनाख्ती कार्ड का डिज़ाइन ऐसा है कि उसमें मर्द के लिए M और औरत के लिए F की जगह तो मौजूद है, लेकिन क्योंकि ख्वाजा सरा मर्द, ख्वाजा सरा औरत और खुनसा बड़े अल्फाज हैं, इसलिए उनके लिए एक ही हुर्फ X की कैटेगरी मुख्तस की गई है। नादरा के तर्जुमान के मुताबिक सिर्फ शनाख्ती कार्ड पर X लिखा जाता है, जबकि बैक एंड पर नादरा के रिकॉर्ड में तमाम अफराद को उनकी मखसूस कैटेगरी में दर्ज किया जाता है, और किसी भी ख्वाजा सरा को खुद को बतौर ख्वाजा सरा या ट्रांसजेंडर रजिस्टर करवाने या अपना शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए तरीक़ाकार ही यह होता है कि वो अपने वालदैन या वालदैन के दम मौजूदगी में अपने सरपरस्त यानी गुरु जो पहले से नादरा में रजिस्टर्ड है उनके साथ आकर अपने शनाख्ती कार्ड में दर्ज सिन्फ और नाम तब्दील करवा सकते हैं। यानी कोई भी शख्स अपनी सिन्फ अपनी मर्जी से मर्द या औरत में तब्दील नहीं करवा सकता, और क्योंकि वो अपनी सिन्फ मर्द या औरत में तब्दील नहीं करवा सकता तो पाकिस्तानी क़वानीन के मुताबिक वो किसी मर्द या औरत से तो क्या किसी एक्स ID कार्ड होल्डर ट्रांसजेंडर से भी शादी नहीं कर सकते। तो इस कानून से हम जिस परस्ती कैसे फैल सकती है, और ये सवाल भी उठता है कि कोई भी मर्द या औरत पहले से हासिल शुदा प्रिविलेजेस छोड़कर क्यों अपनी सिन्फ तब्दील करवाएगा। उसके बाद तो ना वो शादी कर सकता है, ना उसका कोई और मुआशी या मुआशरती फ़ायदा हासिल कर सकता है, तो कोई किसी वजह के बगैर कैसे अपना सिन्फ मर्द या औरत से ट्रांसजेंडर में तब्दील करवा कर इसका गलत फ़ायदा उठा सकता है। यानी जिस बुनियाद पर इस बिल पर पूरा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और जो मनफी तासुर दिया जा रहा है, ऐसा तो इस बिल में कुछ है ही नहीं, और ना ही इस हवाले से जो अदाद-ओ-शुमार शेयर किए जा रहे हैं वो दुरुस्त है, बल्कि नफ़रत अंगेज़ी की इस मुहिम में कई ट्रांसजेंडर अफराद को धमकियाँ, नफ़रत अंगेज़ी और इश्तियाल अंगेज़ी का सामना है। ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट के मुताबिक ख्वाजा सरा बिरादरी में हालिया इस मुहिम के बाद सोग का माहौल है। गुज़िश्ता साल में 20 ट्रांसजेंडर अफराद को कत्ल किया गया, और इस साल अब तक 12 से ज़ायद ट्रांसजेंडर का बहिमाना कत्ल हो चुका है। कई शहरों में अब ऐसे जराइम पेशा गैंग बन चुके हैं जो उन्हें डराते धमकाते और उन पर तशद्दुद करते हैं। इस तशद्दुद की लहर की वजह से ट्रांसजेंडर अफराद सहम गए हैं, और उनके दुख में शरीक होने वाले और हमदर्दी का इजहार करने वाले लोग भी कतराते हैं। यानी इस झूठे प्रोपेगेंडा से पहले से पिसा हुआ तबका मज़ीद पिसकर रह गया है। सिर्फ यही नहीं, इस मुहिम के आगाज़ के बाद कई ट्रांसजेंडर अफराद पेशावर और दूर दराज के इलाकों से कराची और दीगर बड़े शहरों में हिजरत करने पर भी मजबूर हो गए। इजाज़त, अल्लाह।